नाम तुम्हें उसामा जो है वो तिलावत कुरान में पाक करेंगे और इसका तर्जुमा और तशरीह जो है हमारी पुरानी जो है सैर आज बोल रहे क्या है सैर जो है करेंगे। चलो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। ए नबी, हमने तुम्हें कौसर अता कर दिया, बस तुम अपने रब ही के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो, तुम्हारा दुश्मन ही जड़ कटा होगा। यानी कि अब इसमें सबसे पहले जो है इसकी वो बता दूं कि इसकी जो बेस था पीछे अल्लाह मियाँ ने ये क्यों नाजिल की सूरत, ये नाजिल इसलिए की क्योंकि जो कुफार मक्का थे उधर, तो हजूर सल्लल्लाहु के जो औलाद थी नरीना औलाद यानी कि जो बेटे थे उनके वो फौत हो गए, दो थे वो दोनों फौत हो गए। तो कुफार मक्का ने कहने लग गए कि जो है इनका कोई बेटा नहीं है हजूर सल्लल्लाहु का, इसलिए इनका कोई नाम लेवा नहीं होगा। जैसे नस्ल हम लोगों की आम रूटीन में तो यही होता है ना कि नस्ल है, जैसे अब्बू है, अब्बू के बेटे सलमान आ गए, आगे से उनका बेटा हारिस आ गया, तो ये नस्ल चल रही है कि जी खालिद साहब का या पीछे सादिक साहब का नाम चल रहा है। तो उस वक्त हजूर साहब के जब बेटे फौत हो गए तो उन्होंने कुफार ने ये कहना शुरू कर दिया कि क्योंकि अब इनके औलाद जो है लड़कियां जिंदा हैं, अब बेटे फौत हो गए, इसलिए जो है ना अब इनकी कोई नाम लेवा दुनिया में होगा नहीं। तो इसको देखते हुए अल्लाह मियाँ ने ये वो हजूर से सब जरा गमज़दा थोड़े से होने लगे तो अल्लाह मियाँ ने ये सूरत नाजिल की कि इसका मतलब जो है सबसे पहले अब पढ़ लेते हैं। कौसर, कौसर के लग़वी मायने हैं बेइंतहा कसरत के, किसी एक खैर या भलाई या नेमत की नहीं बल्कि बेशुमार भलाइयों और नेमतों की कसरत। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सूरह कौसर अल्लाह तआला की तरफ से नाजिल हुई और उन्होंने सहाबा को फरमाया कि कौसर एक नहर है जो मेरे रब ने मुझे जन्नत में अता किया है। ये हौज़ क़यामत के रोज़ आपको अता होगा और सख्त वक्त में जबकि हर एक अलताश अल अतश कर रहा होगा यानी कि प्यास से मर रहा होगा, आपकी उम्मीद आपके पास हाजिर होगी और इससे सैराब होगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका पानी दूध से चांदी से ज़्यादा सफ़ेद, बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा, शहद से ज़्यादा मीठा होगा। यानी कि ये हौज़ कौसर है, जन्नत में एक हौज़ है, हौज़ मीन एक पानी की समझ लो नहर टाइप है, वो उधर होगी और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके होंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी है ये अल्लाह मियाँ ने। क़यामत के रोज़ जब सारे प्यास से बदहाल होंगे, बहुत परेशानी में हर कोई फिर रहा होगा, तो ये जो है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती जैसे हम लोग मुसलमान हैं, हम अच्छे काम करेंगे तो ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इधर कौसर हौज़ कौसर से पानी पिलाएंगे जब, तो उसके बाद हमें कभी भी यानी कि मुसलमान जब इस हौज़ कौसर से पानी पिएगा तो उसको कभी भी प्यास नहीं लगेगी। ये हौज़ कौसर का पानी इतना ठंडा मीठा और इतना वो होगा कि उसके बाद कभी भी वो पानी की प्यास नहीं लगेगी। लेकिन हजूर ने बार बार फरमाया, इसके साथ बार बार फरमाया और खबरदार किया कि लोग मेरे मरने के बाद मेरे तरीके को अगर बदलेंगे जो कि मैंने उनको बताया है इस्लाम के मुतालिक सारी यानी कि ज़िंदगी उसके मुताबिक गुजारेंगे तो उसका बदला उनको मिलेगा कि वो हौज़ कौसर से पानी पिएंगे। लेकिन अगर मेरे उम्मती भी यानी कि हम लोगों में से भी अगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं चलेंगे, अल्लाह के अहकामात जो उन्होंने दिए हैं उसके ऊपर नहीं चलेंगे, तो वो उसको उस हौज़ से हटा दिया जाएगा, यानी कि जो हौज़ कौसर है उसके बाद से हटा दिया जाएगा और फिर उसको कभी भी उसका पानी नसीब नहीं होगा। अब इसमें है कि अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इससे बचाए, जो इसमें यानी कि हम हौज़ कौसर से हटे ना, अल्लाह मियाँ से यही दुआ है। अब इसमें है अगर हम गौर करें तो इसका ये मतलब मालूम होता है कि हम सब तुम्हारे रब ने तुमको इतनी कसीर और अजीम भलाइयाँ अता की हैं, तो तुम इसी के लिए नमाज पढ़ो और उसी के लिए कुर्बानी करो। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाई व माती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए नबी कह दो कि मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरा जीना और मेरा मरना सब रब्बिल आलमीन के लिए है जिसका कोई शरीक नहीं।
ہر وہ کام جو کوئی اہمیت رکھتا ہو اللہ کی حمد کے بغیر شروع کیا جائے تو وہ ابتر ہے، اس کا انجام اچھا نہیں ہے۔ جس شخص کے لیے کسی خیر بھلائی کی توقع کافی نہ رہی ہو اور کامیابی کی سب امیدیں منتقع ہو جائیں، وہ بھی ابتر ہے، ناکام ہے۔ جو آدمی اپنے کنبے برادری سے کٹ کر اکیلا رہ گیا وہ بھی ابتر ہے۔ جس آدمی کی اولاد نرینہ نہ ہو یا مر گئی ہو، اس کے لیے بھی ابتر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ اکثر بولا جاتا ہے کہ وہ، جیسے ابھی میں نے پہلے بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ نازل ہوئی ہے نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہی، تو اس میں یہی ابتر کا لفظ آیا نا اینڈ میں، تو اس میں یہی ہے کہ آپ کی اولاد فوت ہو گئی تھی تو وہ یہی کہتے تھے نا کہ یہ ابتر رہ جائے گا، لیکن اینڈ میں کیا ہوا کہ ابو جہل اور ابو لہب کو اب کوئی بھی دنیا میں نام کوئی بھی نہیں رکھتا، ابو جہل اور ابو لہب نام کوئی بھی نہیں رکھتا، سارے جو لوگ ہیں وہ کیا نام رکھتے ہیں؟ محمد رکھتے ہیں نام۔ مسلمان زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ ہم بچوں کے نام محمد یا اسٹارٹ میں محمد لگائیں یا بعد میں محمد لگائیں، تو اللہ میاں نے ان کو تسلی دی اس سے کہ جو ہے نا آپ جو ہے پریشان نہ ہو، آپ کی اولاد نہیں ہے، لیکن اولاد نرینہ نہیں ہے، لیکن آپ کا نام جو ہے وہ رہتی دنیا تک رہے گا، اور جو یہ ہے ابو جہل اور ابو لہب جو یہ آپ کو پریشان کرتے ہیں وہ بیرو یارو مددگار رہ جائیں گے، کوئی ان کا نام لیوا بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے جو ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو نہ باعث فخر نہ سمجھیں کہ ہمارے پاس اولاد اگر بیٹا ہے تو ہی ہم دنیا میں کامیاب ہوں گے۔ اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور نے جو ہمیں بتایا ہے ان کی سنت پہ چلیں گے، اور جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے اس میں سورہ کوثر میں بھی ہمیں سارا کچھ اس کے حساب سے پتہ چل گیا ہے کہ جی ہم جو ہے اگر ہم ان کے حساب سے چلیں گے تو ہمیں یہ نہیں پریشانی ہونی چاہیے جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں بتایا ہے۔ تو اس کا ہمیں جو ہے تھوڑا سا ہی میں نے دیکھا تھا، تو بس اس کا یہی ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ کیا کرنی چاہیے، اپنے رب کے لیے نماز پڑھنی چاہیے، اور قربانی بھی ہمیں اللہ کے ہی نام کے لیے جو ہے کرنی چاہیے، اور ہمیں پریشان بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ میاں ہمیں جو ہے وہ کوثر قیامت کے دن ہمیں کوثر جو ہے وہ نصیب کرے، اس کا پانی ہمیں جو ہے وہ انشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا پانی دودھ سے چاندی سے زیادہ سفید، برف سے زیادہ ٹھنڈا، شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا۔ جو اس کا پانی پی لے گا اسے پھر کبھی پیاس نہ لگے گی، یعنی کہ وہ نہر ایسی ہوگی جنت میں کہ اس کو بالکل پھر پیاس نہیں محسوس ہوگی، اور وہ ٹھنڈا اتنا ہوگا، میٹھا ہوگا شہد کی طرح کہ ہر کسی کو پانی پینے میں بڑا مزہ آئے گا۔ اور اسی طرح جو ہے پھر اس میں ہے نا فصلی لربی کا ونہر، بس تم جو ہے نماز پڑھو اپنے رب کے لیے اور قربانی دو۔ تو ہمیں یہ ہر وقت اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، اور قرآن مجید میں انا صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ میری نماز، میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا، یعنی کہ سب کچھ، میری نماز بھی جو ہے صرف اللہ کے لیے ہے، میری قربانی بھی جو ہے میں جو بھی قربان کروں گا، یہ قربانی ضروری نہیں ہے کہ ہم وہ بکرا یا گائے ذبح کریں یا اس طرح، باقی چیزوں کی بھی قربانی ہے، مال کی، جان کی، اولاد کی، مطلب مختلف قربانیاں ہیں جو ہم صرف اللہ کے لیے کریں۔ اپنے وقت کی، وقت جو ہے جیسے اب رمضان میں ہمیں وقت گزارنا ہے تو ہم اس کو دوسری جگہ استعمال کرنے کے بجائے جو ہے جو ہمیں ہزاروں کی تعداد میں نیکیاں مل رہے ہیں اس میں ہم صرف کریں۔ پھر میرا جینا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے، ہاتھ پاؤں دیے ہیں، جسم کا ہر حصہ سلامت دیا ہے، مطلب کوئی نقص نہیں ہے ہمارے تخلیق پہ، اور تو ہمارا جینا جو ہے اور میرا مرنا، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم کہتے ہیں نا کہ ہمیں اللہ کی طرف ہی پلٹنا ہے، کیونکہ مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے یہ دنیا میں وقت گزارنے کے لیے، اس نے ٹائم لمٹ دیا، اور جا کے پھر جو ہے آخرت میں اس کا حساب بھی ہونا ہے۔ تو میرا مرنا جو ہے سب کچھ جو ہے اللہ تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے، جس کا کوئی شریک نہیں ہے۔